बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लगोरी, आज हमाचे पे हमारी मेहमान शख्सियत हैं मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर अरशद मुनीर लिगारी साहब, इस्लामिक स्टडीज़ डिपार्टमेंट के चेयरपर्सन हैं माशाल्लाह। और अरशद मुनीर लिगारी साहब जो हैं यहाँ आज हमाचे पर तशरीफ़ लाए हैं, हमारी बड़ी खुशबख्ती है। ये जनाब ज़फ़र बशीर भुट्टो साहब के भी बड़े करीबी दोस्त हैं, क्लास फेलो हैं माशाल्लाह, क्लास फेलो हैं। तो मोहतरम अरशद मुनीर लिगारी साहब जो हैं ये एडमिशन कैंपेन के सिलसिले में आए हैं यहाँ हमाचे के ऊपर। और ये जो गाज़ी यूनिवर्सिटी माशाल्लाह आजकल फुल कैंपेन चला रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन हो गाज़ी यूनिवर्सिटी में। सर सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम कहता हूँ सर, बहुत शुक्रिया। तो यहाँ तशरीफ़ लाने का शुक्रिया। कुछ बताएंगे सर एडमिशन के बारे में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। पहले तो आप सब हजरात का शुक्रिया, यहाँ मुअज़्ज़िज़ीन बैठे हैं, कैमरे वाले भाई अगर दिखा सकें। यहाँ हर इतवार डेरा गाजी खान में एक मशहूर जगह है जहाँ सारे पढ़े लिखे लोग आते हैं, मुअज़्ज़िज़ीन शहरी आते हैं। तो ये हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी थी कि मैं भी यहाँ हाज़िरी दूँ और लोगों को अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में, अपने इदारे के बारे में बताऊँ। एडमिशन के हवाले से हमारी एडवर्टाइजमेंट भी माशाल्लाह बड़ी अच्छी चल रही है और मैं ये लफ्ज़ कहता हूँ कि हमारे वाइस चांसलर साहब ने गाज़ी यूनिवर्सिटी के दरवाज़े स्टूडेंट्स के लिए खोल दिए हैं। कोई भी स्टूडेंट जो आला तालीम हासिल करना चाहता है तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं, ना गुर्बत उसके आड़े आएगी, ना सफ़र उसके आड़े आएगा और ना कोई और मुश्किल उसके सामने आएगी। हमारे वाइस चांसलर साहब ने बिलखुसूस ये कहा है कि जितने भी तलबा वो गाज़ी यूनिवर्सिटी में आना चाहें तो जितने सब्जेक्ट मौजूद थे हमने उससे दर्जनों ज़्यादा और शोबे और डिपार्टमेंट और फैकल्टी शुरू की हैं ताकि कोई स्टूडेंट वो बग़ैर तालीम के भी ना रहे और उसे कहीं बाहर भी ना जाना पड़े। बिलउमूम हमारे यहाँ ये रवैया है कि छोटे छोटे इदारे हैं और पूरी सहूलियात नहीं हैं तो फिर लोग जो है वो ज़्यादातर बाहर जाते हैं बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में। तो ये पहली दफ़ा हुआ है कि हमारे वाइस चांसलर साहब ने ऐसे इदारे यहाँ ऐसे शोबे खोले हैं जिनकी यहाँ इलाके के हवाले से भी ज़रूरत थी और ऐसे भी डिपार्टमेंट्स हैं जो अभी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ अभी जिनका इनिशिएटिव ले रही हैं। तो एक तो उन्होंने ये किया। दूसरा जो उन्होंने काम किया फ़ीसों के हवाले से, बहुत से हमारे स्टूडेंट्स हैं जो फ़ीसें नहीं दे पाते, जो मतलब अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हमने एक अब मोटो लिया है हमारे वीस साहब ने कि जो होनहार होगा उसे पैसों का मसला नहीं होगा, उसे होनहार स्कॉलरशिप मिलेगा, उसे पीफ स्कॉलरशिप मिलेगा, उसे लैपटॉप मिल रही हैं। आप ये कह लें कि तकरीबन 100 मिलियन के स्कॉलरशिप हमने पिछले कोई 6-7 माह में दिए हैं और इस दफ़ा ये तादाद दुगनी हो जाएगी ताकि कोई स्टूडेंट जो आला तालीम हासिल करना चाहता है वो सिर्फ इस वजह से ना रह जाए कि उसके पास पैसे नहीं थे। फिर हमारे वीस साहब ने एक और इनकलाबी कदम उठाया कि हमें जो सबसे बड़ा मसला था HR का, हमारे पास फैकल्टी नहीं थी। तो उन्होंने 10 साल तारीख़ में पहली मरतबा सैकड़ों नई सीटें जो है वो एडवर्टाइज़ कर दी हैं। आप ये देख लें कि अभी तक यानी हमारी यूनिवर्सिटी को बने हुए 10 साल हो गए हैं और हमारी टोटल जो फैकल्टी है वो तकरीबन 150 है और हमारे वीस साहब ने आते ही तकरीबन 200 नई असामियाँ उनका इश्तिहार दे दिया है और उनका कहना ये है कि वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट लोग लेके आएंगे, पूरी दुनिया से लोग आएंगे यहाँ, लेकिन पहली प्रेफरेंस उनका ये कहना है और बरमला कहना है कि वो इलाके के वसेब के जो लोग हैं ना जी उनको दी जाएगी। ये जो जनूबी पंजाब है और बिलखुसूस हमारा डेरा गाजी खान, राजनपुर, लिया, मुजफ्फरगढ़, टौंसा, उन्होंने कहा जी, मुझे बिलखुसूस उन्होंने कहा कि आप पूरी दुनिया में ये ऐलान करें हमारे वसेब का कोई होनहार, कामयाब और टैलेंटेड कैंडिडेट अगर मौजूद है तो गाजी यूनिवर्सिटी विल प्रेफर हिम टू अपॉइंट हिम एज ए फैकल्टी मेंबर। तो ये बहुत बड़ी बात है। तो अभी फ़िलहाल जैसे मैं पहले बता रहा था कि बहुत से स्टूडेंट्स आए, बहुत से पेरेंट्स आ रहे थे तो फ़ीसें नहीं अदा कर पा रहे थे। लोगों ने एक साल से, 1.5 साल से फ़ीसें नहीं दी हुई थी। तो हमारे जो मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने जुर्माने भी साथ लगाए हुए। अब फ़ीस है 15,000 और जुर्माना है 20,000। तो ये 2 दिन पहले हमारे वाइस चांसलर साहब ने ये हुक्म जारी किया
کہ تمام جو جرمانے ہیں, جو اوور چارجز ہیں, جو اوور ڈیوز ہیں, یہ سارے کے سارے معاف کر دیے جائیں, چونکہ اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ بچہ ریلیکس ہو کے پڑھے. کوالٹی ایجوکیشن بھی ہے اور بچوں کی تربیت کے حوالے سے بھی ہے کہ صرف یہ نہیں کہ بچے ڈگری لے جائیں بلکہ ان کی تربیت بھی کی جائے. پچھلے 10 سالوں میں سمجھتا ہوں وہ کام نہیں ہوئے جو ہمارے وائس چانسلر صاحب نے 7 ماہ کے اندر کر دیے. پروفیسر, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں صرف, کہ ہمیں HED سے ہر سال 50 ملین ملتے تھے کہ آپ اپنی یونیورسٹی چلائیں, اور جو ہمارے وائس چانسلر ہیں پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب, انہوں نے اپنی 7 ماہ کی کوششیں کر کے پہلی مرتبہ ہوا کہ ہمیں 600 ملین روپیز دیے گئے کہ آپ غازی یونیورسٹی کی بہتری کے لیے کام کریں. اب 50 ملین آپ دیکھ لیں, اور وہ مطلب 1000 گنا بڑھ گئے اور وہ 600 ملین ہو گئے. حال ہی میں ہماری وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ لئیے تشریف لائیں تھی, تو انہوں نے 1.5 ارب روپے کا پیکج دیا ہے غازی یونیورسٹی کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ غازی یونیورسٹی کی بھی یہ بلیسنگ ہے کہ ہمارے ایک اچھے وائس چانسلر ہے. دوسرا, اصل میں ہماری جو پولیٹیکل نوجوان قیادت ہے, میں سمجھتا ہوں اس کا بھی بڑا رول ہے سر. ہمارے سنڈیکیٹ کے ممبر ہیں سردار احمد خان لغاری صاحب, برادر اسامہ فیاض لغاری صاحب, بڑا کین انٹرسٹ رکھتے ہیں اور یونیورسٹی کے حوالے سے, اس کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے وہ ہر وقت وائس چانسلر سے رابطے میں رہتے ہیں. ہمارے ہر دل عزیز MP ہیں حنیف خان قطافی صاحب, بالعموم یونیورسٹی کا چکر لگاتے ہیں. ہمیں کوئی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ چاہیے, ہمیں کسی قسم کی کوئی گرانٹ چاہیے, تو وہ ہر اول دستے کے طور پر سامنے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں وائس چانسلر صاحب کا آنا ہمارے لیے بلیسنگ ہے, وہاں یہ نوجوان قیادت جو ہے یہ بھی ہماری غازی یونیورسٹی کے لیے بلیسنگ بن رہی ہے. تو ایک موقع ہے اس یونیورسٹی کو اپ گریڈ کرنے کا اور اس کو دنیا کی صفوں میں, دنیا کی جو بہترین یونیورسٹیاں ہیں ان کے صفوں میں لے آنے کا. تو ہم اسی لیے سارے مل کے کوشش کر رہے ہیں. وائس چانسلر صاحب نے چپراسی سے لے کر چیئرمین تک کو اون کیا ہے اور انہیں سٹیک ہولڈر بنا دیا ہے. اب ایک PN ہے یا پروفیسر ہے, وہ فیلڈ میں جا رہا ہے, وہ غازی یونیورسٹی کو اون کر رہا ہے, غازی یونیورسٹی کے لیے اپنی سروسز دے رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی ترقی 7 ماہ میں ہوئی ہے, یہ اگلے جو باقی 3-1 سال ہیں ہمارے وائس چانسلر صاحب کے, مجھے لگتا ہے کہ ہماری یونیورسٹی بھی دنیا کی عظیم یونیورسٹیوں میں اپنی جگہ ضرور بنائے گی. جی سر, تھوڑا شیڈول بتائیں سر, یہ جو ایڈمیشن ہو رہا ہے. جی, جو ہم نے پہلے تو اس میں یہ رکھ دیا کہ پہلے آئیے پہلے پائیے. بچہ یہ سوچنے پہ ہی نہ لگے کہ پتہ نہیں میرا ایڈمیشن ہوگا کہ نہیں ہوگا. کیوں؟ یہ اس کی یونیورسٹی ہے, اس کے لیے بنائی گئی ہے. تو وہ ایلیجیبل اگر ہے تو وہ آئے اور اپنی فیس بھرے اور اس کا ایڈمیشن ہو گیا. یہ ہے BS لیول تک. ویسے ہم نے 4 جولائی لاسٹ ڈیٹ رکھی ہوئی ہے. جہاں تک MPhil اور PhD کے ایڈمیشنز ہیں, چونکہ یہ ریسرچ کی ڈگری ہوتی ہے, یہ ہر کسی کے بس کی بات بھی نہیں. کوئی اچھا اسٹوڈنٹ تو ہو سکتا ہے, یہ ضروری نہیں کہ وہ اچھا ٹیچر بھی ہو. پڑھنے کے بعد بہت سے لوگ جاب میں چلے جاتے ہیں, بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو ریسرچ کی طرف آتے ہیں. تو یہ جو MPhil اور PhD کی ڈگری ہوتی ہے, یہ خاص ذہن رکھنے والے بچوں کے لیے ہوتی ہے. تو اس کے لیے پھر ہم نے ٹیسٹ رکھا ہوا ہے. MPhil کا بھی ٹیسٹ ہے 7 تاریخ کو, اور PhD کا بھی ٹیسٹ ہے. جو ہمارے اسٹوڈنٹس وہ ٹیسٹ کلیئر کریں گے تو وہ بھی ایڈمیشن کے حقدار ہوں گے. جی سر, بہت بہت شکریہ, آپ نے انفارم کیا ایڈمیشن کے بارے میں. بہت شکریہ آپ کا. بس میں سارے دوستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ ہمارا نام بھی اور ہمارا پیغام بھی گھر گھر تک پہنچائیں. ہر بچے کو یہ بتائیں کہ اعلیٰ تعلیم آپ کے دروازے پہ موجود ہے. غازی یونیورسٹی ماں کی آغوش کی طرح آپ کو پالنے کے لیے, آپ کو سنبھالنے کے لیے, آپ کو سکھانے کے لیے, آپ کو سدھارنے کے لیے حاضر ہے. بہت شکریہ. Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.